आपने कभी देखा है कि किसी ने किसी के हिस्से की मार खाई हो कभी, या किसी के हिस्से की डांट खाई हो, या किसी के हिस्से का भूखा रहा हो? नहीं ना। हमारी ज़िंदगी में जो भी मुश्किलात आती हैं उनको हमने खुद ही बर्दाश्त करना होता है। जो भी जैसे भी हालात हों हमने खुद ही उस वक्त बुरे वक्त से गुजरना है, चाहे हमारे जितने भी अपने हों और जितने भी हमारे सगे हों। कोई भी नहीं आता। वो मुश्किल वक्त वो हमने अकेले गुजारना है। तो जब मुश्किल वक्त हमने अकेले गुजारना है, तकलीफ़ में सिर्फ हमारे अपने क्या कर सकते हैं, हमें मशवरा दे सकते हैं, हमें तसल्ली दे सकते हैं, इसके अलावा कुछ नहीं कर सकते। तो इसलिए अपने हालात भी हमने खुद ही बदलने, आपने खुद ही बदलने। किसी ने नहीं आना आपके हालात बदलने के लिए, किसी ने नहीं आना आपके लिए स्टैंड लेने के लिए, किसी ने कुछ भी नहीं करना। और ऐसे में फिर आपको क्या करना चाहिए? अब ऐसा तो नहीं कि आप मार खाते रहो, डांट खाते रहो, लोग आकर आप पे हुकूमत करते रहो और आप कुछ भी ना करें। कुछ ना कुछ तो करना होगा ना अपने हालात बदलने के लिए। इसके लिए कुछ ऐसे सबक हैं जो हमें सीख लेने चाहिए इससे पहले कि हमारी ज़िंदगी ज़्यादा तंग हो जाए। वो कौन से सबक हैं, आज की वीडियो में आपसे बात करूंगी। वीडियो पर आ चुके हैं तो वीडियो में मुकम्मल मेरा साथ दीजिएगा और कमेंट करके अपनी राय भी दीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आई हो मेरी यूट्यूब फैमिली ठीक ठाक होगी, अल्लाह का शुक्र। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ, आप लोगों के साथ की वजह से, आप लोगों की दुआओं की वजह से। वीडियो में वही है मेरी रूटीन देखेंगे, घर के काम, और साथ साथ हम अपना टॉपिक भी डिस्कस करेंगे। लेकिन टॉपिक की तरफ जाने से पहले जो भी मेरे चैनल पे नहीं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, नोटिफिकेशन वाले बटन को भी ऑन कर दीजिएगा, ताकि मैं और आप हम एक फैमिली की तरह रह सके, अपने मसले मसाइल डिस्कस कर सके और उनका कोई बेहतर हल निकाल सके। मुझे पता है कि आप लोगों को कल मेरा बहुत इंतज़ार था मेरी वीडियो का, और मुझे इंस्टाग्राम पर भी बहुत सारे लोगों ने पूछा, जो भी मेरी सिस्टर मुझसे राब्ते में। कल असल में मेरी तबीयत ख़राब हो गई थी, तो इस वजह से मैं वीडियो अपलोड नहीं कर सकी। हमें एक चीज़ की तो समझ आ जानी चाहिए, आप अपनी ज़िंदगी का आप मुआयना करके देख लें, या अपने इर्द गिर्द अपनी बहनों की स्टोरियाँ सुन के उनको देख लें। हमारी ज़िंदगी में जो भी मुश्किलात आती हैं, जो भी शोहर की तरफ से, ससुराल वालों की तरफ से, जहाँ कुछ बहनें ऐसी है मेके में बैठ के बर्दाश्त कर रही होती हैं बहुत कुछ रिश्तों के फेसेस और उनकी बातें, तंज ताने, बहुत कुछ बर्दाश्त कर रही होती हैं। और एक चीज़ की तो समझ आ गई होगी कि जो भी बर्दाश्त करना है वो अकेली ज़ात ने हमने खुद ही करना है। ससुराल में जितने भी मुश्किल हालात हों, नंद की तरफ से, शोहर की तरफ से, ससुर की तरफ से, सास की तरफ से, दरानी जेठानी की तरफ से, जो भी हों, जैसे सब मिलकर भी आप पे अटैक करें, एक चीज़ की तो समझ आ गई है कि वो अकेले आपने बर्दाश्त करना है। वो चाहे रो के बर्दाश्त करें, अपनी तबीयत ख़राब करके बर्दाश्त करें, या समझदारी के साथ, बहादुरी के साथ उनका सामना करें और उनको उनके ठिकाने पे, उनकी जगह पे आप लेकर जाएं। ये सारा कुछ आपने खुद ही बर्दाश्त करना है। चाहे आप अपने मेके में जितनी भी लाडली हों, चाहे आपके भाई जितने भी सेट हों, आपका बाप जितना भी सेट हो, कोई कुछ नहीं कर सकता। ज़्यादा से ज़्यादा हमदर्दी कर सकते, ज़्यादा से ज़्यादा आपको तसल्ली दे सकते, या अपनी ज़िंदगी के मशवरे दे सकते हैं। इसके अलावा कुछ नहीं कर सकते। किसी ने आपके हिस्से की गालियाँ नहीं खानी, किसी ने आपके हिस्से का भूखा नहीं रहना, किसी ने आपके हिस्से का आके काम नहीं करना, वो कुछ नहीं कर सकते। तो सबसे पहले एक चीज़ अपने माइंड में बैठा लेनी चाहिए कि ये सहारे जो होते हैं ना, रिश्ते, ये मुश्किल वक्त में सिर्फ मशवरे की हद तक होते हैं, उसके अलावा हमारे किसी काम के नहीं। तो कहने का ये मतलब है कि सबसे पहले सहारे तलाश करना ख़त्म करते हैं। आपको इस चीज़ की समझ आ जानी चाहिए कि ये सारी चीज़ें हमने खुद बर्दाश्त करनी है, इनका हल भी आपने खुद ही निकालना है। दूसरी बात, जो मैं अक्सर ये बात बोलती हूँ, सबसे बेहतरीन हल पता क्या होता है? इग्नोर करना, खामोशी। एक हद तक इग्नोर करके देखें, हो सकता है कि सामने वाले को अकल आ जाए। फिर भी अकल नहीं आ रही, सामने वाला इंतहाई बेशर्म है, वो नहीं समझ रहा, वो अपनी आदतों से मजबूर है, फिर उसको पहले ऑब्ज़र्व करें, उसकी आदतें देखें, उसको देखें कि वो कहाँ पे गुस्सा आता है, किस चीज़ पे वो उसको तकलीफ़ होती है। वो सारी उसको एक समझ के साथ ना फिर अपने तरीके से बाउंड्रीज सेट करें। हो सकता है कि समझ आ जाए, अकल आ जाए, फिर भी ना अकल आए। कुछ लोग होते हैं ना, बहुत डीठ होते हैं कि हर तरीका इंसान अच्छा बन के भी देख लेता है, इग्नोर करके भी देख लेता, उसको उसके तरीके से जवाब दे के भी देख लेता, लेकिन फिर भी सामने वाला इंतहाई डीठ होता है कि नहीं समझ आती। फिर क्या करना है? फिर उसको उसके हाल पे रहने दें, फिर अपनी ज़िंदगी एंजॉय करें। देखें, अक्सर पता क्या होता है, जो मैंने अपनी ज़िंदगी से सीखा है, अक्सर पता क्या होता है कि सामने वाला हमारी खुशियों से जल रहा होता है,
ہمارے اٹھنے بیٹھنے سے شوہر کے ساتھ باہر چلے گئے، اچھا کھا لیا، بات اچھے طریقے سے کر لی، شوہر نے بات مان لی، یہ چیزیں برداشت نہیں ہو رہی ہوتی۔ سسرال میں آپ دیکھ لیں کہ جتنی بھی یہ ساری چیزیں انہی چیزوں سے شروع ہوتی ہیں۔ کیوں کہ شوہر اگر بات سن رہا ہو، بات مان رہا ہو، ہنس کے بات کر لے، یہی چیزیں برداشت نہیں ہو رہی ہوتی۔ پھر کیا کرتے ہیں کہ لوگ تکلیف پہنچانا شروع کرتے ہیں، اپنے طریقوں سے الزام لگانا شروع کر دیا، کام نہیں کرتی، یہ نہیں کرتی، کام کا پریشر، کہ یہ شوہر کو وقت کم دے۔ پھر آپ نے یہ ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ سامنے والے کا مقصد صرف آپ کو تکلیف دینا ہے، آپ کی خوشیوں سے جلتے ہیں وہ لوگ، پھر آپ نے اپنے طریقے سے زندگی گزارنی ہے۔ دی اینڈ یہ زندگی آپ کی اپنی ہی ہے، اس کسی کو نہیں حق پہنچتا کہ آپ کی بے قدری کرے، کسی کو نہیں حق پہنچتا کہ آپ پہ الزام لگائے، کسی کو نہیں حق پہنچتا کہ آپ پہ کام کا اتنا برڈن ڈال دے کہ آپ کو اپنے شوہر کو ہی بھول جاؤ۔ پھر سامنے والے کا مقصد یہ ہے صرف کہ آپ کو آپ کے شوہر سے دور کرنا، آپ چھوٹی چھوٹی خوشیوں کو انجوائے نہ کر سکو، صرف ان کے بارے میں سوچ سکو۔ جب آپ ٹوٹل پھر اپنی زندگی میں لگ جاؤ گے نا کہ مجھے فرق ہی نہیں پڑتا، کچھ بھی بول لو، میری جوتی پہ، پھر ہو سکتا ہے کہ سامنے والے کو عقل آ جائے۔ پھر وہ جب اس نے ہر طریقہ اپنا کے دیکھ لیا، اس نے گالیاں دے لی، اس نے بدتمیزی کر لی، اس نے الزام لگا لی، اس نے ہر طریقے سے آپ کی طرف سے، آپ اپنے زندگی میں مگن ہو، آپ اپنی خوشیوں کو بھرپور طریقے سے انجوائے کر رہے ہو، آپ اس چیز کو سمجھ گئے ہو گئے دی اینڈ یہ زندگی آپ کی ہے، آپ اس کی حقدار ہیں، آپ نے اس کو انجوائے کرنا ہے۔ جب آپ یہ چیز سمجھ گئے ہو نا، اور سامنے والا اپنی طرف سے پوری کوشش کر چکے آپ کو تکلیف دینے کی، لیکن آپ خوش ہو اپنی زندگی میں، تو وہ کہیں نہ کہیں خود کو ہارا ہوا محسوس کرے گا اور وہ ہار مان جائے گا۔ یہ میری زندگی کا اپنایا ہوا طریقہ ہے، یقین کریں۔ میں ہمیشہ ایک بات بولتی ہوں کہ ہر چیز سے زیادہ امپورٹنٹ پتہ کیا بات ہے، آپ نے اپنے شوہر کی طرف توجہ دینی ہے۔ شوہر کو اپنا آپ منوا لیں، ہر چیز کو اگنور کر کے میں کہتی ہوں اگر آپ نے سسرال میں خوش رہنا ہے نا تو شوہر کو اپنا آپ منوا لیں، اپنی ذات منوا لیں۔ کہنے کا یہ مطلب ہے کہ آپ کے شوہر کو پتہ ہونا چاہیے کہ آپ کی کیا عادتیں ہیں، آپ کے شوہر کو پتہ ہونا چاہیے کہ آپ کی زندگی صرف اس کی حد تک ہے، آپ کی خوشیاں صرف آپ کے شوہر کے ارد گرد ہیں۔ آپ کے شوہر کو اس چیز کا یقین ہونا چاہیے کہ باقی لوگ کیا کر رہے ہیں، کیا لین دین ہے، کیا کہاں پہ جاتے ہیں، آپ کا اس چیز سے کوئی لین دین نہیں ہے، آپ کی خوشیاں صرف آپ کے شوہر کی حد تک ہے۔ جب آپ اس چیز کا یقین دلا لو گے نا، اس کو یقین کرو 10 لوگ بھی ہیں نا گھر کے، وہ کچھ بھی نہیں آپ کا کر سکتے۔ ہم پتہ کیا کرتے ہیں، ہم اکثر کیا ہوتا ہے کہ دوسروں کو خوش کرنے کے چکر میں اگر ہم وہاں سے بھی ہار جاتے تو پھر کیا کرتے ہیں کہ شوہر کے پاس بیٹھنا، صرف دوسروں کی برائیاں کرنا، گلے شکوے کرنا، شکایتیں کرنا۔ ایک انسان جو سارا دن باہر کام کر رہے، گھر آ کے آپ کے بھی شکوے شکایتیں سن رہے، تنگ آ جاتا ہے انسان۔ آپ خود اس جگہ پہ لا کے خود کو سوچو، جب آپ ان ساری چیزوں سے ہٹ کے صرف اپنے شوہر کو خوش کرنے کے چکر میں لگو گی نا، تو اس شخص کو بھی یقین ہو جائے گا کہ اس کی زندگی کا محور صرف میں ہی ہوں، میرے ہی ارد گرد ہے، اس کے علاوہ یہ کچھ نہیں سوچتی کون کیا بول رہا ہے، کون گالی دے رہا ہے، کون کہاں پہ جا رہے، اس کا کوئی لین دین نہیں کسی کے ساتھ بھی۔ اکثر پتہ کیا ہوتا ہے کہ جب آپ کو کسی نے بھی کوئی بات بول دیا، آپ نے رونا دھونا شروع کر دیا، آپ نے گلے شکوے شروع کر دیے، پھر کیا ہوتا ہے کہ سامنے والوں کو آپ نے کامیاب کر دیا۔ وہ آپ کی آنکھوں میں آنسو تو دیکھنا چاہتے تھے، وہ چاہتے تھے کہ آپ تیار نہ ہو، وہ چاہتے تھے آپ اپنی سکن کیئر بھول جاؤ، وہ چاہتے تھے کہ آپ اپنی ڈائٹ کرنا بھول جاؤ، اپنا خیال رکھنا بھول جاؤ، آپ صرف انہی کے بارے میں سوچو، آپ ڈپریشن کا شکار ہو جاؤ، آپ کا بی پی ہائی لو ہو، آپ اپنے میکے میں جا کے شکایتیں کریں، یہ کریں وہ کریں، وہ یہی تو چاہتے تھے۔ اور جب آپ ایسا کرتے ہو تو آپ ان کو کامیاب کرتے ہو۔ آپ نے اتنی سمجھدار بننا ہے کہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ آپ نے سامنے والوں کو کیسے ہرانا ہے، سامنے والے کی کمزوری کیا ہے، وہ کیا چاہتا ہے۔ سب سے پہلے آپ میرے سے مشورے لیتے ہیں، آپ مجھ سے بات کرتے ہیں، اپنی سٹوری بتاتے ہیں انسٹاگرام پہ، دی اینڈ جو مجھے سمجھ آتی ہے وہ یہی بات سمجھ آتی ہے کہ آپ ان کو سمجھتے ہی نہیں ہو کہ سامنے والے کا مقصد کیا ہے۔ دیکھیں 10 لوگوں کے بیچ میں آپ رہ رہے ہو، آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ ان کی عادتیں کیا ہیں، آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ ان کی کمزوری کیا، وہ چاہتے کیا ہے، پھر ہی آپ اپنے لیے سٹینڈ لے سکتے ہو نا۔ یہ آپ کے حصے کی جنگ ہے، یہ آپ کے حصے کا سفر ہے، اس میں تلخیاں بھی آنی ہیں، اس میں خوشیاں بھی آنی ہیں، آپ نے برداشت کرنی ہے، آپ نے ان کو انجوائے کرنا ہے۔ کسی کو حق نہ دے کہ کوئی بھی آپ کو کنٹرول کرے، کسی کو بھی، چاہے میکے میں چاہے سسرال میں، اپنے مائنڈ کو چلانے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اتنا ہی دماغ دیا جتنا آپ کے رشتہ داروں کو اور آپ کے دوستوں کو دیا ہوا ہے، اپنے دماغ سے اپنے گھر کو چلانے کی کوشش کریں۔
मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको कुछ ना कुछ समझ आई होगी। मेरी तकरीबन हर वीडियो आप लोगों के लिए होती है, हमारी डेली लाइफ के लिए। मैं अपनी ज़िंदगी में भी ससुराल में रह रही हूँ, मैं अपनी ज़िंदगी में कुछ भी सीखती हूँ, कुछ भी ऑब्ज़र्व करती हूँ, वही बात आके आपसे कर देती हूँ। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा। अगर अच्छी लगी वीडियो तो लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा, कमेंट में अपनी राय दीजिएगा। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।